बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। NN24 न्यूज़ एशिया के साथ मैं हूँ हरीश नदीम। बुलेटिन का आगाज़ करते हैं नाज़रीन। बुलेटिन के आगाज़ में सबसे पहले आपको अपडेट करते चलें जी कोहार से, जहाँ पर नए तैनात होने वाले कमिश्नर से इत्तेफाक वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन के चेयरमैन एसआर अली बंगिश ने मुलाकात की है। कोहाट में बतौर कमिश्नर कोहाट जवीन तैनाती पर मुबारकबाद दी, नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। इस मौका पर एडिशनल डिप्टी कमिश्नर रिलीफ वकास खान भी मौजूद थे। एसआर अली बंगिश ने समाजी कामों पर ब्रीफिंग देते हुए कहा, मुखय्यर हजरात और दीगर गैर सरकारी इदारों के ताउन से मुतअद्दिद मनसूबे मुकम्मल किए हैं जो कि मुआशरती बेहतरी के लिए इंतहाई अहम है। इन मनसूबों में डिस्ट्रिक्ट जेल कोहाट में पहली बार कैदियों के लिए लाइब्रेरी का क़याम, 800 पौधे की फ्राहमी, कंप्यूटर सेंटर का क़याम, सोलर प्लांट मनसूबा की तकमील, 15 अदद बड़े वाटर कूलर्स की फ्राहमी और 100 पंखों की मुरम्मत शामिल हैं। कमिश्नर कोहाट जवेद मोहतसिम बिल्लाह ने एसआर अली बंगिश की इन खदमात को सराहते हुए कहा कि इनकी अनथक मेहनत और अज़्म ने कोहाट में अवामी खिदमत की नई मिसाल कायम की है। मज़ीद कहा, एसआर अली बंगिश जैसे अफराद मुआशरे का कीमती असासा हैं। जज्बे और खिदमत के अज़्म को देखते हुए हमें भी इनके नक्शे कदम पर चलना चाहिए। कमिश्नर कोहाट जवेद मोहतसिम बिल्लाह ने कहा कि ऐसे इक़दाम मुआशरती बेहतरी के लिए इंतहाई अहम है और हुकूमत हमेशा इनकी हिमायत और हौसला अफजाई करेगी। आवाम से भी अपील की कि वो आगे बढ़कर इन जैसे इक़दाम में हिस्सा लें ताकि मुआशरा बेहतर और खुशहाल बन सके। अब आपको बताते चलें जी विहाड़ी से, जहां पर सुप्रीम कोर्ट की जानिब से कादियानियों के हक में किए गए फैसले के खिलाफ जमात अहले सुन्नत पाकिस्तान जिला विहाड़ी के रहनुमाओं की प्रेस कॉन्फ्रेंस फैसला वापस लेने की अपील कर दी। डॉक्टर हाफिज सुलेमान अली राना, नाज़र जमात अहले सुन्नत जिला विहाड़ी, कारी मोहम्मद याकूब फरीदी, अमीर जमात अहले सुन्नत जिला विहाड़ी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि जमात अहले सुन्नत पाकिस्तान अहले सुन्नत की नुमाइंदा जमात है। सुप्रीम कोर्ट की जानिब से हालिया फैसले में कादियानियों को मजहबी आज़ादी की बुनियाद बनाकर खलवत में मजहबी सरगर्मियों की इजाजत दी गई है। इस पर हम भरपूर एहतजाज करते हैं। ये फैसला आईन पाकिस्तान की सरीहन खिलाफ वर्जी है। ये फैसला अपने अकाम को खुश करने की कोशिश है। हकीकत ये है कि कादियानी कोई मजहब नहीं है। अकीदा खत्म नबूवत के लिए पाकिस्तानी कौम ने बहुत सी कुर्बानियां दी हैं। हम आज जमात अहले सुन्नत के प्लेटफॉर्म से ये मुतालबा करते हैं कि हुकूमत इन जजों के खिलाफ सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में रेफरेंस दायर करे, क्योंकि इस वक्त पूरी उम्मत मुसलमान इज़्तिराबी कैफियत में मुब्तला है। रियासत अदलिया का एहतराम बहाल करने के लिए अपनी जिम्मेदारी निभाएं। हम सुप्रीम कोर्ट के फैसले को मुस्तरद करते हुए फैसला वापस होने तक एहतजाज जारी रखेंगे। चंद घंटों की होने वाली मानसून की बारिश ने ज़िले इंतजामिया, रावलपिंडी और टिकटॉकर वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज की पोल खोलकर आवाम के सामने रख दी। मानसून की बारिशें ज़िले इंतजामिया, रावलपिंडी और टिकटॉकर वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज की कारकर्दगी की पोल चंद घंटे होने वाली बारिश ने खोलकर आवाम के सामने रखती है। हर साल मानसून बारिशों ने रावलपिंडी शहर बुरे तरीके से मुतासिर कर दिया है। इसके बावजूद ज़िले इंतजामिया और वज़ीर आला सिर्फ अपनी कारकर्दगी सोशल मीडिया पर 100% करते हुए ही दिखाई देते हैं। जबकि चंद दिन पहले रावलपिंडी से करोड़ों रुपए मालिक का जापान से खरीदा गया सिस्टम, जो कि हमें हंगामी सैलाब की बर इत्तला देता था, चोर उड़े, जिससे अंदाजा लगाया जा सकता है कि जिला इंतजामिया मुकम्मल तौर पर सिर्फ बटोरने में ही मसरूफ है। नालों की सफाई सुथराई का अमल बर वक्त मुकम्मल किया जाए तो पानी के बहाव को कंट्रोल किया जा सकता है, मगर अफसोस के साथ नदी नालों की सफाई पर मुख्तस फंड जिले इंतजामिया और इनके मुख्तस किए गए अपने जीवन में डाल लेते हैं, जिससे हर साल आवाम को बड़े नुकसान का सामना करना पड़ता है। चंद दिन पहले चोरों ने जिले इंतजामिया और रावलपिंडी को हकायक का आईना भी दिखाया, मगर इसके बावजूद जिले इंतजामिया के नुमाइंदे जो कौमी खजाने को अपना जाती खजाना समझकर दिन रात लूट रहे हैं, वो किसी किस्म के इकदाम नहीं उठा सके। जिले इंतजामिया के चीफ कमिश्नर के साथ साथ टिकटॉकर वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज सोशल मीडिया की दुनिया से निकलकर फील्ड के अंदर आकर हकायक पर मबनी आवाम की तकलीफ को समझते हुए इनका अजाला करें। आवाम का कहना है कि मौजूदा हुकूमत की नाकस हिकमत अमली और महंगाई के शदीद तूफान ने गरीब आवाम से जीने का हक तो पहले ही छीन रखा है। कुदरती आफात जिनका मुकाबला करने की सलाहियत हम में से खत्म होती जा रही है। मुतबादल ज़राए न होने की वजह से आवाम मजीद सहने का हौसला नहीं रखती। अब आपको बताते चलें जी नौशहरा से, जहाँ पर एक तासीरी रेफरेंस का इनेकाद किया गया। खैबर पख्तूनख्वा में नायब सदर यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट हाफिज तफहीमुर रहमान और सहाफ़ी फजल नबी की लंडी गौतल जिरगा हॉल में खलील जिब्रान शहीद रेफरेंस में शिरकत और खिताब। कहा, सहाफ़ी हर सूरत जालिम के खिलाफ लड़ता आ रहा है। खलील जिब्रान शहीद की शहादत ना पहली शहादत है ना आखिरी। हक और बातिल का ये मार्का जारी है। सहाफ़ियों को हक की गवाही से कोई नहीं रोक सकता। शहादत हक का ये फरीजा सहाफ़ी सर इंजाम दे रहे हैं। हक की गवाही के लिए हर वक्त तैयार और बड़ी से बड़ी कुर्बानी देने के लिए भी तैयार हैं। बुलेटिन में रुक करते चलें जी अब लियाकतपुर का। तो लियाकतपुर में सीआई की टीम ने बड़ी और कामयाब कार्रवाई की और ताला तोड़ गैंग को गिरफ्तार कर लिया। इस हवाले से हमें अपडेट कर रहे हैं मोहम्मद यासीन।
جی بالکل، ڈی پی او رحیم خان عمران ملک کی ہدایت پر ڈی ایس پی CIA کلیم احمد اور ڈی ایس پی سرکل لیاقت پور اسلم ملک صابر کی زیر نگرانی انچارج CIA اسٹاف سرکل لیاقت پور انسپکٹر رفیق خان اور ان کی ٹیم کے ارکان جام حبیب الرحمان، نصر اللہ خان، غلام نازک، عاشق رسول، محمد سجاول نے سخت محنت کے بعد 4 رکنی تالا توڑ گینگ کو گرفتار کر لیا۔ گینگ میں ارسلان، محسن، ناصر اور اویس شامل ہیں۔ ان سے موٹر سائیکلیں برآمد کر لی۔ اس گینگ نے ریلوے پھاٹک روڈ پر قائم الکریم موٹر سائیکل شو روم کے تالے توڑ کر 6 لاکھ روپے مالیت کی موٹر سائیکل چوری کی تھی، جو اب برآمد ہو چکی ہے۔ موٹر سائیکلز کی چابیاں انسپکٹر CIA محمد رفیق نے مالکان کے حوالے کر دیے، جس پر شہریوں نے CIA ٹیم کو خراج تحسین پیش کی۔ MNA شہریار خان آفریدی فیلڈز میں متحرک ہو گئے۔ کمشنر اور ڈپٹی کمشنر کوہاٹ کے ہمراہ کوہاٹ کے علاقہ دورادم خیل کا وزٹ کیا۔ MNA NA 35 شہریار خان آفریدی نے کمشنر کوہاٹ وین معتصم باللہ شاہ اور ڈپٹی کمشنر کوہاٹ عبدالاکرم چترالی کے ہمراہ کوہاٹ کے علاقہ دورادم خیل کا وزٹ کیا۔ اس موقع پر پاکستان تحریک انصاف کے سابق ساؤتھ ریجن سیکرٹری جنرل اور سابق صدر ملک محمد اقبال، قاضی ساجد اور دورادم خیل کے مشران بھی موجود تھے۔ دورادم خیل میں حالیہ بارشوں میں ایک گھر کے تہہ خانے میں بارش کا پانی بھر جانے سے 10 افراد کے جاں بحق ہونے کا واقعہ پیش آیا تھا۔ اس موقع پر مرحومین کے لیے دعائے مغفرت کی گئی۔ لواحقین سے اظہار تعزیت کرتے ہوئے کہا گیا کہ لواحقین کے غم میں برابر کے شریک ہیں۔ بلیٹن میں بات کرتے چلیں جی حیدرآباد کے، جہاں پر صحت میلہ کا انعقاد کیا گیا، جس میں 11 بیماریوں کے بچاؤ کے حوالے سے مختلف اسٹالز لگائے گئے۔ ڈسٹرکٹ مینجمنٹ ڈپٹی کمشنر حیدرآباد زین العابدین میمن اور ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفس حیدرآباد کے DHO ڈاکٹر لالا جعفر خان کی جانب سے حیدرآباد صحت میلے کا رانی باغ میں انعقاد کیا گیا، جس میں 11 مختلف بیماریوں سے بچاؤ کے حوالے سے اسٹالز لگائے گئے تاکہ لوگوں میں شعور اور آگاہی پیدا ہو سکے۔ صحت میلہ کو رنگا رنگ بنانے کے لیے مختلف ایونٹس کے ذریعے آئے ہوئے خواتین اور بچوں میں ایک تفریحی ماحول کا سما پیدا کیا گیا۔ اس تقریب سے بانی یوتھ ویلفیئر اور نیشنل گولڈ میڈلسٹ سید فہیم الدین نے خطاب کیا کہ ڈپٹی کمشنر حیدرآباد زین العابدین نے صحت کے حوالے سے خصوصی دلچسپی رکھتے ہیں اور خاص کر کے پولیو کو جڑ سے اکھاڑنے کا عزم بھی کر رکھا ہے۔ اس طرح ہمارے بہادر ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفیسر ڈاکٹر لالا جعفر خان کے صحت کے میدان میں خدمات قابل تعریف ہیں۔ اب کچھ بات کر لیتے ہیں بجلی کے مسائل کے حوالے سے، تو ڈپٹی کمشنر کوہاٹ کی زیر نگرانی بجلی کے مسائل کے حوالے سے ایک میٹنگ کا انعقاد کیا گیا۔ ڈپٹی کمشنر کوہاٹ کی زیر نگرانی بجلی کے مسائل کے حل کے حوالے سے میٹنگ کا انعقاد، جس میں MPA PK 92 شفیع اللہ جان، ضلع انتظامیہ کے افسران، کوہاٹ پولیس کے افسران، ایکسن پیسکو اور دیگر متعلقہ حکام کی شرکت۔ اجلاس میں ضلع کوہاٹ میں غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ، کنڈا مافیا اور بجلی چوری کی روک تھام کے حوالے سے بات چیت کی گئی۔ پیسکو حکام کو تاکید کی کہ کنڈا مافیا اور بجلی چوروں کے خلاف سخت قانونی کارروائی عمل میں لائیں اور ضلع کوہاٹ کے عوام کو بجلی کی فراہمی کو یقینی بنایا جائے تاکہ عوام کو کسی قسم کی پریشانی کا سامنا نہ کرنا پڑے، جس پر پیسکو حکام نے ضلع کوہاٹ کے عوام کو مکمل ریلیف فراہم کرنے کی یقین دہانی کرائی۔ سکھر کی آدم شاہ کالونی کے رہائشی بلقیس نے بیٹی کے ہمراہ پریس کلب پہنچ کر احتجاجی مظاہرہ کیا۔ سکھر کی آدم شاہ کالونی کے رہائشی بلقیس ملک نے اپنی بیٹی کے ہمراہ نیشنل پریس کلب سکھر میں پہنچ کر احتجاجی مظاہرہ کیا۔ کہنا تھا کہ میرا جوان بیٹا نادر علی مجھ سے 100 روپیہ لے کر گھر سے چلا گیا، پھر واپس نہ آیا۔ دوسرے دن پتہ چلا کہ میرے بیٹے کی لاش کیرتھر کنار سے ملی ہے۔ لوگوں نے پولیس کو اطلاع دی۔ پولیس نے لاوارث سمجھ کر میرے بیٹی کی لاش کو ایدھی سکھر کے حوالے کر دیا۔ ایدھی والے لاوارث سمجھ کر دفنا گئے۔ علی ملک جو 9 تاریخ کو گھر سے گیا واپس نہیں آیا۔ ماں کا کہنا تھا کہ میرے بیٹے کو قتل کیا گیا ہے، مگر افسوس یہ فریاد لے کر جب تھانہ ایئرپورٹ پر گئی تو SHO علی بخشر نے ساتھ نہیں دیا اور یہ بول کر نکال دیا کہ آپ کا بیٹا نہاتے ہوئے ڈوب گیا ہے۔ ایدھی سکھر نے ہمیں جو تصاویر دی اس میں تشدد ہوا ہے، جو کہ صاف نظر آ رہا ہے۔ بیٹے نادر کو تشدد کا نشانہ بنایا گیا ہے۔ ظالموں نے مجھ سے میرا بیٹا، بہنوں سے بھائی اور ایک معصوم بچی کو باپ سے اور بیوی کو شوہر سے جدا کر دیا ہے۔ ماں نے SSP سکھر DIG سکھر سے اپیل کر دی کہ اس قتل کی تحقیقات کی جائے، میرے بے گناہ بیٹے کے قتل میں ملوث قاتلوں کو گرفتار کیا جائے اور ہمارے ساتھ انصاف کیا جائے۔ MNA شہریار خان آفریدی نے کمشنر اور ڈپٹی کمشنر کوہاٹ کے ہمراہ سول ہاسپٹل کا وزٹ کیا۔ MNA NA 35 شہریار خان آفریدی نے کمشنر کوہاٹ وین معتصم باللہ شاہ اور ڈپٹی کمشنر کوہاٹ عبدالاکرم چترالی کے ہمراہ سول ہاسپٹل زرغون خیل کا وزٹ کیا۔ اس موقع پر ایمرجنسی وارڈ سمیت دیگر وارڈز کا معائنہ کیا، ادویات، صفائی سمیت دیگر انتظامات کا جائزہ لیا۔ اس موقع پر متعلقہ حکام کو ہدایات جاری کرتے ہوئے کہا کہ مریضوں کو بروقت علاج کی فراہمی کو یقینی بنایا جائے، عملے کو ہر وقت ہاسپٹل میں موجود رہنے، عملے کو مریضوں کے ساتھ اچھا برتاؤ رکھنے، عوامی خدمات اور صفائی کی صورتحال کو مزید بہتر بنایا جائے۔ ہدایات جاری کی تاکہ عوام الناس
नमाज को हर मुमकिन सहूलियात मुहैया की जा सकें। मज़ीद आपको बताते चलें जी अब जलालपुर पिरवाला से, जहाँ पर 14 साल लड़के मोहम्मद हसनैन को वहशियाना तशद्दुद का निशाना बनाया गया है। वाक़या ज़ाती रंजिश की बना बताया जा रहा है। ज़ाती रंजिश की बना पर 14 साल मोहम्मद हसनैन पर वहशियाना तशद्दुद, मुलजिमान का डंडे और सोटों के इस्तेमाल से बच्चे की बाईं आंख पर गहरा जख्म हो गया। जलालपुर पिरवाला का नवाही इलाका पहलवान वाली कब्र के करीब बस्ती लुंगा का रहायशी मोहम्मद हसनैन घर के बाहर मौजूद था कि मुलजिमान ने जबरदस्ती उठाया, खेतों में ले गए। मासूम बच्चे मोहम्मद हसनैन को शदीद तशद्दुद का निशाना बनाया। बच्चों की चीखों पुकार सुनकर अहले मोहल्ला इकट्ठे हो गए। जैसे मुलजिमान ने आवाम को देखा तो बच्चे की तशवीशनाक हालत में छोड़ के फरार हो गए। शदीद जख्मों से चूर मोहम्मद हसनैन को तहसील हेडक्वार्टर हॉस्पिटल जलालपुर पिरवाला दाखिल कराया गया। इब्तदाई रिपोर्ट के मुताबिक मासूम मोहम्मद हसनैन की बाईं आंख ज़ाया हो चुकी। बच्चे के वालिद और वालदा का मुतालबा है कि सर्कल इंचार्ज DSP मेहर बशीर हराज और थाना सदर के SHO नज़ाकत अली और SP सदर मुल्तान से कि हमारे बच्चे पर होने वाले तशद्दुद के वाक़या का नोटिस लिया जाए, मुलजिमान को फौरी गिरफ्तार करके सख्त से सख्त सज़ा दिलवाई जाए।